बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। आज जुम्मा है और वफाकी आईनी अदालत को एक हफ्ता मुकम्मल हो गया। एक हफ्ता यानी कि 8 दिन आज वफाकी आईनी अदालत ने अपने मुकम्मल किए हैं। गुज़िश्ता जुमे को वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने हल्फ उठाया था और उनके हल्फ उठाने के बाद बाज़ाब्ता तौर पर वफाकी आईनी अदालत जो है वो फ़ाल हुई थी। और फिर उन्होंने हल्फ उठाने के बाद मज़ीद 3 जज साहिबात से हल्फ लिया था। एक हफ्ते में वफाकी आईनी अदालत की कारकर्दगी किस हद तक रही और जस्टिस अमीनुद्दीन खान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाते ही एक ऐसा मिसकंसेप्शन आप कह लें कि डेवलप हुआ है और एक ऐसा अनहोनी हुई है जो मेरा नहीं ख्याल कि हो सकती थी। बहरहाल अब वो हो गई। जिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ एक दफा फिर से जो केस है वो फिक्स हुआ है, उस पर भी बात करेंगे। और मजीद कुछ चीजें हैं जो हम बात करेंगे। वज़ीर KPK सुहेल आफरीदी के हवाले से भी आज के इस वीडियो में थोड़ी सी बात करेंगे। वीडियो का बाकायदा वैसे पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिए। गुज़िश्ता जुमे को वफाकी आईनी अदालत ने के जज साहिबान ने हल्फ उठाया था और पीर के रोज से वफाकी आईनी अदालत ने बाज़ाब्ता तौर पर मुकदमात सुनना शुरू किए थे। वफाकी आईनी अदालत को आज मुकदमात सुनते हुए जो है वो 5वां दिन है, जबकि मजमूई तौर पर 8 दिन आज हो चुके। तो 8 दिन में कोई ऐसा बड़ा काम या ऐसा कोई बड़ा केस नहीं सुना वफाकी आईनी अदालत ने। वही रूटीन केसेस जो सुनते आ रहे थे वही केसेस जो है वो सुने आईनी अदालत ने भी। लेकिन वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने आज 8वें दिन अपना पहला बयान जारी किया है बतौर चीफ जस्टिस। अब उन्होंने अपनी बयान में बहुत सी चीजें ऐसी की हैं जिनसे एक तरह से ये एहसास हुआ है या ये महसूस ये हो रहा है कि वो आए तो इसी विजन के साथ है कि इंसाफ होगा, लेकिन जिस तरह उनको चीफ जस्टिस बनाया गया है क्या वो इंसाफ कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। बयान में अमीनुद्दीन खान साहब ये कह रहे हैं कि आइन की तशरीह शफाफियत, आज़ादी और दयानतदारी से की जाएगी। अब की जाएगी या नहीं की जाएगी वक्त बताएगा, लेकिन अपने बयान में वो ये कह रहे हैं। फिर वो ये कह रहे हैं कि जो बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ आईनी अदालत की अव्वलीन तरजीह है। ये रियासत पाकिस्तान के कानून की हुक्मरानी और आईन इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के देरपा वादे से हमारी इज्तिमाई वाबस्तगी की जो तजदीद करता है और इस अदालत को एक नहायत अहम और नाजुक फरीजा सौंपा गया है। एक मुकद्दस अमानत है। इस अदालत का किरदार सिर्फ कज़ाई नहीं बल्कि एक मुकद्दस अमानत है जो कौम के शहरियों की जिंदगियों, आज़ादियों और उमंगों पर बह रास्त असरअंदाज होती है। और अपने इदारा-जाती सफर के आगाज पर हमारा अज़्म है कि एक ऐसा अदालती फोरम कायम किया जाए जो दयानतदारी, गैर जानिबदारी और अलमी बसीरत की आला मिसाल कायम हो और हमारे सामने वाला हर मामला आइन की बालादस्ती, इंसाफ के उसूल और अदालती वक़ार के साथ गैर मामूली एहतियात और मुनसिफाना अंदाज में निपटाया जाएगा। एंड पे वो ये कह रहे हैं कि जी मेरी ख्वाहिश है कि वफाकी आईनी अदालत पाकिस्तान में आईनी बालादस्ती के मुहाफ़िज़ और आने वाली नस्लों के लिए अदल इंसाफ की एक मजबूत अलामत बनकर कायम हो और अल्लाह ताला हमें दानिश, इनकसार और आइन से गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी के साथ अपने फ़राइज़ अंजाम देने की तौफ़ीक दे। अब इनके इस बयान में बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पर इंसाफ की बात कर रहे हैं, आने वाली नस्लों के लिए मिसाल की एक बात कर रहे हैं। तो आने वाली नस्लों के लिए इस अदले की क्या मिसाल जाएगी कि जिसके सीनियर मोस्ट जज को चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया और उसके बाद फिर एक और तरमीम कर उन्हें मजबूर किया गया कि वो इस्तीफा दे और बिलाखिर उन्होंने इस्तीफा दे दिया, जिससे मंसूर अली शाह साहब को मुसाफी हुए 8 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। गुज़िश्ता रोज 8 दिन मुकम्मल हुए और आज 9वां दिन है। लेकिन इस एक हफ्ते के अंदर अंदर याहिया साहब, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो है वो कहीं ना कहीं शर्मिंदा, कहीं ना कहीं उनको अपने किए पर अफसोस जरूर है। और जो फुल कोर्ट में इस्तीफों की एक पेशकश हुई थी, एक बात चली थी, उस पर सबसे ज्यादा खामोशी चीफ जस्टिस आफरीदी की जानिब से ही अपनाई गई। उनकी जानिब से कहा गया था जी कि हम ग्राउंड पर रहकर, फ्लोर पर रहकर मुकाबला करेंगे और हमने मुकाबला करना है, हम करेंगे भी सही। दूसरे हिस्से में जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब के ही केस के हवाले से आज बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं, 7 PTI हैं, वो आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब की अदालत में पेश हुए। पहली दफा वो वफाकी आईनी अदालत में पेश हुए हैं। उनका एक केस था जो है वो अराजी से मुतालिक, उस पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो है, सॉरी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान की कोर्ट में केस चल रहा था और उस पर बैरिस्टर गौहर जो है वो पेश हुए हैं। अब इससे एक चीज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बयानिया पहले बनाया कि वफाकी आईनी अदालत का बायकॉट किया जाएगा, ये किया जा सकता है। बैरिस्टर गौहर साहब ने बाहर आकर हमारे साथी रिपोर्टर हैं फैसल अब्बास, उनसे बात की, उनसे कहा जी कि हमारा तो ऐसा कोई प्लान नहीं है या हमने ऐसा कतई नहीं कहा, हमारा ऐसा कोई फैसला ही नहीं हुआ पार्टी के अंदर कि हम आईनी अदालत का बायकॉट करेंगे और मेरा नहीं ख्याल कि बायकॉट करना चाहिए। यही वो मौक़िफ़ है, यही वो चीज़ है जो कि
جو ہے وہ حامد خان صاحب نے پہلے کہی ہے کہ بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں مقدمات میں پیش ہو کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے، لیکن احتجاج کی حد تک بات رہی تو احتجاج بھی آج وفاقی آئینی عدالت میں ریکارڈ نہیں کروایا گیا۔ جسٹس حسن نظر رضوی کی عدالت میں آج جو ہے وہ ایک کیس سماعت کے لیے مقرر تھا، اور اس کیس میں کچھ چیزیں ایسی ہوئیں جو میرا خیال ہے کہ اگر اور ان کی جگہ پہ کچھ جج ہوتا تو شاید اس قسم کے ریمارکس نہ دیے جاتے۔ بہرحال وہ ایک ریلوے کا کیس تھا، ریلوے لیزز سے متعلق ایک کیس تھا، اور اس کیس میں جسٹس حسن نظر رضوی نے بڑے سخت ریمارکس دیے ہیں، جس کے آگے ان کے ساتھ موجود تھے، لیکن جسٹس حسن نظر رضوی نے اس کیس میں کچھ ریمارکس ایسے دیے ہیں۔ طارق محمود جہانگیری صاحب پر آتے ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف جو ہے وہ میاں داؤد وکیل ہے، ان کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی فیک ڈگری کے معاملے پر، مبینہ طور پر جعلی ڈگری کا معاملہ تھا۔ اسی درخواست پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو جوڈیشل ورک سے روکا تھا۔ بہرحال وہ درخواست لے کر اس نظرثانی کی جو درخواست ہے وہ لے کر گئے تھے سپریم کورٹ، اور سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جوڈیشل آرڈر جو ہے اس کو معطل کیا تھا۔ اس میں ایک نئی اور اہم ڈیولپمنٹ وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک دفعہ پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری کی جو درخواست ہے، جس طارق محمود جہانگیری کے خلاف جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کی ہے، اور 25 نومبر کو یعنی کہ منگل کے دن یہ اس درخواست پر سماعت ہوگی، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر جو ہے ان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ ہوگا جو اس کی سماعت کرے گا۔ اب اس سماعت پہ کیا ہوگا؟ ایک جو چیز سوالیہ نشان اٹھ رہا ہے وہ یہ اٹھ رہا ہے کہ اسی آئینی بینچ کے اس وقت جسٹس منیر خان صاحب سربراہ تھے، اسی آئینی بینچ نے یہ حکم جو ہے یہ معطل کیا تھا، کالعدم قرار دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کا۔ تو جسٹس منیر خان صاحب کی آئینی عدالت میں ہوتے ہوئے کیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ دوبارہ سے کیس فکس ہونا، یہ ایک نئی بحث جو ہے اس کو چھیڑ رہا ہے، اور ممکنہ طور پر جیسے طارق محمود جہانگیری کی جو مبینہ جعلی ڈگری ہے اب اس کو ایکچوئل جو ہے وہ ایک جعلی ڈگری بنایا جائے گا۔ سہیل آفریدی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں، ان کو آج ایک کیس جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں تھا، گل سر آپ کو تھوڑی سی تفصیلات بتائی تھی کس کیس میں جو ہے وہ ان کو طلب کیا ہے۔ ان کو ایک کیس میں جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا، اور جسٹس طارق محمود جہانگیری سہیل آفریدی صاحب جو ہے چیف الیکشن کمشنر نے ان کو جو ہے وہ طلب کیا تھا، چیف الیکشن کمیشنر ان کو طلب کیا تھا، لیکن سہیل آفریدی صاحب آج نہیں آئے، ان کی جگہ پہ ان کے وکیل علی بخاری صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے ہیں، اور علی بخاری صاحب نے الیکشن کمیشن میں پیش ہو کر یہ کہا ہے کہ جی 2 درخواستیں ہمیں ایک ساتھ 2 نوٹس ہوئے ہیں، ایک نوٹس یہاں پر ہوا اور ایک نوٹس ہری پور میں ہوا ہے، تو اب ہمارے لیے پاسبل نہیں ہے کہ ہم ایک نوٹس پہ ایٹ اے ٹائم 2 جگہ پر پیش ہو، ہم ایک ہی جگہ پیش ہو سکتے ہیں۔ تو سہیل آفریدی کی طرف سے میں جو پیش ہو رہا ہوں، باقی جو ہے وہ میں اس طرح سے پیش نہیں ہو سکتا، لیکن یہ ہے کہ سہیل آفریدی کی طرف سے آج میں پیش ہو رہا ہوں آئندہ سماعت پر، اگر آپ ایک جو نوٹس ہے اگر اس کو معطل کر دیتے ہیں تو پھر آئندہ سماعت پر جو ہے وہ میں سہیل آفریدی جو ہے وہ خود بھی ذاتی حیثیت میں بھی پیش جو ہے وہ ہو سکتے ہیں۔ علی بخاری جو ہے وہ پہلے ہی ویسے بتا چکے تھے کہ سہیل آفریدی جو ہے وہ پیش نہیں ہوں گے۔ اچھا، آج کی سماعت میں چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ جی جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں ان کو میں نے ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا وہ کام پر ہے، جس پر ان کے وکیل کی جانب سے بتایا گیا کہ وہ ایک میٹنگ میں ہے، اور میری ابھی تک ان سے ملاقات نہیں ہوئی، لیکن ٹیلی فون پر میری ان سے بات ہوئی تھی۔ چیف الیکشن کمیشن کے نام سے سوال کیا گیا کہ کیا وہ کے پی کے میں ہے، علی بخاری نے کہا کہ جی وہ بالکل کے پی کے میں ہیں۔ بہرحال اس کے بعد علی بخاری کی جانب سے کہا گیا کہ ڈی آر او نے بھی اس کیس میں ہمیں طلب کر رکھا ہے، اور ڈی آر او سے پتہ کر لیں گے کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے، ممبر سندھ کی جانب سے کہا گیا۔ اس کے بعد ایک جو نئی ڈیولپمنٹ ہوئی آج ہی وہ یہ ہوئی کہ سہیل آفریدی صاحب کی جو استثناء کی درخواست تھی وہ منظور ہوئی ہے، لیکن اس سے بھی بڑی چیز وہ یہ کہ طلال چودھری صاحب جو کہ وزیر مملکت برائے داخلہ ہیں، انہوں نے بھی گزشتہ روز ایک خطاب کیا ہے۔ اس خطاب میں انہوں نے دھمکیاں دی ہیں، اسی ٹائپ کی دھمکیاں جو کہ سہیل آفریدی صاحب نے ایک طرح سے مبینہ طور پر سہیل آفریدی نے جو دھمکیاں دی تھی۔ سماعت کا احوال بھی آپ نے جان لیا، اور اب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے طلال چودھری کے بھائی جو ہے ان کو طلب کیا ہے، وہ ممکنہ طور پر منڈے کو یا ٹیوزڈے کو یا جب بھی ان کو نوٹس ان کو ہوا ہے، نوٹس پہ تاریخ مینشن نہیں ہے، لیکن ان کو جو الیکشن کمیشن نے طلب کیا، ممکنہ طور پر جن سہیل آفریدی کی اگلی سماعت ہوگی اسی دن طلال چودھری کے جو بھائی ہیں ان کو بھی طلب کیا گیا، اور طلال چودھری کو بھی ان کے ساتھ طلب کیا گیا ہے۔ تو یہ اب تک کی عام ترین اپڈیٹ سے صاحب کیا فکر کے لیے